अंदर जो जिस तरीके से इलेक्शंस हुए हैं, जिस तरीके से धांधली की एक नई वहाँ पे मसालें कायम कर दी गई हैं, हम इन नताइज को, इन इंतखाबात को मुस्तरद करते हैं और हम ये मुतालबा करते हैं कि इन इलेक्शंस के ऊपर एक मुकम्मल तहकीकात कराई जाए। जिस तरीके से इन इंतखाबात में सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए गए, जिस तरीके से इंतखाबात को पहले तो डिले किया गया, फिर वोटिंग की शरह को कम करने के लिए कि एक बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने और खुद पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने बार बार कराची के शहरियों को ये कह के इन इंतखाबात से दूर रखने की कोशिश की कि यहाँ पे तो धमाके हो सकते हैं, हमारी अमन अमान की सूरत हाल ही बहुत ख़राब है। अब अगर जो हुकूमतें हैं, अगर वही अपने शहरियों को डराने पे आ जाएं और ये बताने पे आ जाएं कि आपने घरों से नहीं निकलना, तो जाहिर है कि वोटिंग की शरह मुतासर होनी थी और वोटिंग की शरह उससे मुतासर हुई। और इसके बाद जो जिस तरीके से फॉर्म्स की तब्दीलियाँ हैं, वो अब सारी वीडियोज़ आपके सामने हैं। आपने खुद देखा है कि किस तरीके से यहाँ पे ये कराची के जो इंतखाबात हैं उनको मुतासर किया गया, किस तरीके से कराची के इंतखाबात जो हैं उनको एक मजाक बनाया गया। इसको हम जो है वो मुस्तरद करते हैं। और आपने देखा कि कम अज़ कम 3 दिन कराची ही के इंतखाबात के नताइज नहीं आ सके। वो नताइज इसलिए नहीं आ सके और आज पाकिस्तान के लोगों को ये बात अच्छी तरह समझ आ गई हो गई कि क्यों इलेक्शन कमीशन ईवीएम की मुखालफत कर रहा था, क्यों एक पूरी लॉबी जो थी उस वक़्त की एस्टैब्लिशमेंट और उस वक़्त जो नून लीग और पीपल्स पार्टी क्यों ये कह रहे थे कि आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स ना लेके आए। क्योंकि अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स होती जो हमने बना ली थी और हम कह रहे थे इलेक्शन कमीशन को कि आप अगले इलेक्शन जो हैं वो ईवीएम के ऊपर लेके जाएं, अगर आप ईवीएम के ऊपर होते तो आपके नताइज तो अगले आधे घंटे में आ जाते और फिर आप वोट टैंपरिंग नहीं कर सकते, फिर आप फॉर्म टैंपरिंग नहीं कर सकते। और ये एक दफ़ा फिर रिमाइंडर है कि किस तरह से इन्होंने एक इलेक्शंस को रिग करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन नहीं आने दी। इसके बाद मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आज जो है अब से कुछ देर के बाद खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की तहलील जो है वो हो जाएगी और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की जो तहलील की समरी है वो अब से कुछ देर के बाद खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला गवर्नर साहब को भिजवा देंगे। मैं गवर्नर साहब से उम्मीद करता हूं कि वो आइन के ऊपर अमल दरामद करेंगे और जिस तरह पंजाब के गवर्नर ने 48 घंटे इंतज़ार किया, आप इंतज़ार नहीं करेंगे और असम्बली को तहलील करके हम इंतखाबात की तरफ बढ़ेंगे। ये दोनों वो वादे थे जो इमरान खान ने 26 नवंबर को रावलपिंडी के जलसे में किए थे और अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ने ये तौफीक दी कि हम ये वादे जो हैं वो पूरे कर पाए। पाकिस्तान के अंदर तो आपको पता है क्लर्क की नौकरी कोई नहीं छोड़ता, उसके लिए जो है, और आपको पता ही है जो एक्सटेंशनों के लिए जो कुछ होता है, ये इमरान खान और तहरीक इंसाफ है कि जिसने 2 हुकूमतों को ठोकर मारी और कहा कि हम अवाम के पास जाएंगे वोट लेने। और ये तहरीक इंसाफ का एतमाद जाहिर करता है अवाम के ऊपर, ये तहरीक इंसाफ के उस कॉन्फिडेंस की अलामत है जो हम पाकिस्तान के अवाम के ऊपर रखते हैं और जो सपोर्ट पाकिस्तान के अवाम में इस वक्त तहरीक इंसाफ की है, ये उसका एक इजहार है। लिहाजा आज दोनों असम्बलियाँ, पंजाब के बाद खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो है वो भी तहलील हो जाएगी। हमने जो पार्लिमानी पार्टी है पंजाब के लिए वो मियाँ असलम साहब की सरकर्दगी में जो है वो कायम कर दी है और स्पीकर साहब जो हैं वो पार्लिमानी पार्टी का लिख देंगे। जो अभी मुझे पता चला है कि नाम जो आए हैं हुकूमत की तरफ से, मुझे नहीं लगता कि वो कोई संजीदा नाम है, वो तो ज़ाहिर है एक मजाक ही है अगर उन्होंने यही नाम दिए हैं जो ज़ाहिर अभी हमें नहीं कम्युनिकेट हुए। हमने जो नाम दिए थे वो संजीदा नाम है और हम समझते हैं कि आप उन नामों के ऊपर इत्तफाक होना चाहिए। आज मैं पहले इंटरव्यू सुन रहा था मलिक अहमद साहब का, उन्होंने भी कहा कि जो पीटीआई के नाम है वो संजीदा नाम है और उनमें फ्लेक्सिबिलिटी हो सकती है। मेरी नज़र में मैं अब भी दरख्वास्त करूँगा नासिर खोसा साहब से कि वो अपना फ़ैसला तब्दील करें
اور اس کے اوپر یہ پاکستان کے لیے ایک ان کی کنٹریبیوشن ہوگی. آئی کین امیجن کہ مشکل کام ہے, اس میں کنٹروورسی ہوتی ہیں, سیاسی کنٹروورسیز ہیں. ناصر کھوسہ صاحب, احمد نواز سکھیرا صاحب, دونوں بڑے کریڈیبل نام ہیں. احمد نواز سکھیرا صاحب نے ہمارے ساتھ بھی کام کیا ہے اور وہ موجودہ حکومت کے کیبنٹ سیکرٹری ہیں, تو وزیراعظم کا بھی انہیں پوری طرح اعتماد حاصل ہے. اور اسی طرح سے نصیر صاحب جو ہمارا تیسرا نام ہے, ان کے اوپر بھی صاحب کا اور جو باقی اس وقت حکومت میں لوگ شامل ہیں ان کا قریبی ان سے اعتماد کا تعلق ہے, تو ان کے اوپر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو دونوں بیوروکریٹس ہم نے سلیکٹ کیے ہیں, ناصر کھوسہ صاحب اور احمد نواز سکھیرا, پوری بیوروکریسی اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ یقیناً ان کی انٹیگریٹی کے اوپر, ان کی جو ایک قد ہے پاکستان کی سول سروس کے اندر, اس سے واقف ہیں. اور میری خیال میں وہ ان میں سے اگر کسی پہ بھی اتفاق ہو جائے یہ بڑا خوش آئند ہوگا اور ہم اس کے اوپر جو ہے وہ آگے بڑھیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آج جو عمران خان صاحب کی JIT کو جس طریقے سے کور اپ کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر سینئر لیڈرشپ نے بڑے افسوس کا اظہار کیا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل پہلے آپ دیکھیں عمران خان کے اوپر حملہ ہوا, 1867 سے یہ قانون ہے کہ جو کمپلیننٹ ہے وہ FIR کرواتا ہے. 150 سال کی تاریخ میں پہلے عمران خان اور پھر اعظم سواتی کے لیے یہ قانون تبدیل کر دیا گیا. کمپلیننٹ کو حق نہیں ہے کہ وہ FIR کرائے, پولیس خود FIR کرانے چلی گئی. اس کے بعد JIT نہیں بننے دے رہے تھے, بڑی مشکل سے JIT بنی. اس کے بعد JIT کے ممبران کو طاقتور حلقوں کی طرف سے پیغامات آئے کہ آپ نے یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا. JIT والے بیچارے جو ہیں وہ بھاگ گئے. لوگ JIT کا ممبر بننے کو تیار نہیں ہیں. یہ اس ملک میں رول آف لا کا حال ہے, یہ اس ملک میں پریشر کا حال ہے. چاہے وہ ارشد شریف کا تحقیقاتی کمیشن ہو, اس کا بھی حال آپ دیکھ ہی رہے ہیں جس طرح کا وہ چل رہا ہے. اور یہ عمران خان کا جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے, اس میں بھی آپ دیکھ لیں. یہ پاکستان میں اسی لیے ہم نے پہلے بھی کہا تھا, ہم پھر یہ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب عمران خان کے اوپر حملہ کوئی ایک عام بات نہیں ہے. اس کے نتیجے میں پاکستان کو شدید نقصان ہوگا. پاکستان کی جو ایک سمجھیے کہ جو ہماری پولیٹیکل ایک ہمارا جو ماحول ہے وہی تباہ و برباد ہو جائے گا. یہ عمران خان جو پاکستان کے انشاءاللہ اگلے وزیر اعظم ہیں, جس طریقے سے ان کو ایلیمنیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس کے اوپر ہم مطمئن نہیں ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو تفتیش ہو رہی ہے اس کے اوپر ہم مطمئن نہیں ہیں, اور اس میں ضرورت ہے کہ اس کو چیف جسٹس صاحب اس کا نوٹس لیں اور اس کے مطابق جو ہے وہ آگے بڑھا جائے. اچھا, اب ہم نے جو معاملہ ہے اسمبلیوں کا, فیڈرل گورنمنٹ کا, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 2 اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں. اب ہمارا تمام تر فوکس یہ ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ اس کو گھر بھیجا جائے. ہماری خواہش یہ ہے کہ وفاقی حکومت ہمارے ساتھ بیٹھے اور ہم جوائنٹلی ایک الیکٹورل فریم ورک طے کریں. پاکستان کی جو معیشت کا کرائسس ہے وہ بہت بڑا ہے, لیکن وہ ڈیل ہو سکتا ہے. ناممکن نہیں ہے پاکستان کی معیشت کو فکس کرنا, لیکن اس کی پہلی شرط یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو, ایک سیاسی استحکام ہو. اگر وہ سیاسی استحکام نہیں ہوگا, پاکستان کو